بي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمنت بالله صدق الله المولانا العلي العظيم. हाज़रीन, खालिक़ कायनात ज़ात बारी तआला ला हम्द सना मुहम्मद ना आल मुहम्मद खुसूसन सिब्त रसूल यम्बो करबलाए मुअल्लाए का सुसस्रुकुल खुदाए दरगाहिं क़ुरबान बिस्पे शुहदाए करबला उसराए करबलाए दरगाहिनो मदंगामी फ़िख़लना दुरूदना सलामी हदियों बटन बिस्पिल्ज़बेनो सहमा क़ुरआनना मुख्तसर आये शरीफ चिक तिलावत बिसत खुदा कसल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब लेंगे पैगम्बर यहाँ लत्रत निब्रान को निसी अन्नी गैर जज्बे लुक्सेनो खुदा गायद पिन खुदा चित्तुक़सीत पिन खुदा गति दुआ कबूल बने में ज़रे यहाँ लत्रिसना यहाँ कसल बियो फ़इन्नी क़रीब गई ज़ात को मंगी मुरिद पिन यो च करीब चांद से नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद खुरिस्तु गई पतंगी मुरिद पिन खुदा उद्देंगी मोर पु क़ुर्ब मकानी में जो क़ुर्ब मानवीन अंगो खुदा गति स्ट्रोगर पतंगी हदीस पिन हदीस को चलोंगत गैर जज्बो फालचन ना पिन छुट पामेत दि फालचन से को छुट पामेत मोमिन इसने पिन छुटत ज़र बना खुदा जिस्म जिस्मानियत मकान व मकीनियत मलसा ज़र भी और गो ज़र भी यानी कि शासीदी उसूल एतक़ाद बयान बसत खुदा ला जिस्म व जिस्मानियत मलसा ज़र भी और गो ज़र भी राम ज़र भी चामत पिन दि करीब यान हमारा छुट चुक पल खुदा कसल भी पिन गयान खेती स्ट्रोगस्ता पसंगे मोरियत पिन मतलब यहाँ से नहीं पिसुम खुदा बंदा आलम यानी कि दुआ कबूल बे तो खुदा कसल भी गई ब्रान को से गई लोग से ले पैगम्बर यहाँ लत्रिसना यहाँ कि कसल भी फ़इन्नी क़रीब गैर जज़्बो मांगे मोरिद पिन उजीबु दावत दाई इज़ा दान गैर जज़्बो से दुआ यहाँ ने दुआ को कबूल बेद नामी नसान ख्वांगे कज्जर बना दुआ बना फल यस्तजीबु ली पस दो एवज़ पो फ़ाफ़ाए एवज़ैन और दो बदलेनु इस्तजीबु ली गैर जज़्बो खिलाम कबूल बिस गैर ज़ात पोल बरान ख्याम से कबूल बिस वल युमिनु बी गैर जज़्बो के ईमान क्यों लअल्लहुम यरशुदून ईमान क्यों मना खुदा छर शुगमियन बल्कि खुदा के ईमान क्यों मना लअल्लहुम यरशुदून ले ब्रन क्या नहीं रहता बिन ब्रन ख्वाना फायदन ईमान क्यों मना खुदाई ज़ात पोला फजीलत में बिन ब्रन ख्वाना हिदायत बिन खुलासा कलाम तो खुदा कसल बिंगत ब्रन से दुआ भी असना गैर गज़गो से कोई दुआ को कबूल बिन तो गदीना गरंग गामा से खुदा ला कभी दुआ भी से दबे बिन योते गामा से जज़र हर टाइमिंग गदा दुआ बेत तो गति दुआ को कबूल सो से दमे चाम से खुदा से गा चलो दुआ चायब चीज़ को दिगो बॉल अस्कलत यही का नानु बाउन खेरे बे दिया खुरी गामन मुझे हुआ दुआ चाम चाम इंसान खुरीस नहीं पिन खुदा ला दुआ बेत वहाँ सुला पता हो बच्चे पर कुछ खुदा ला दुआ बेत दे दुआ कुल कबूल सो से दमे गदां गामा से संबत हो कम हो वैसे गति दुआ कबूल आमद कबूल में दुआ पैगम्बर कसल पिन ब्रानी से दुआ बेस कभी खो दुआ पर रद्द हुए हमें इन दल्ला रद्द मिवेन पैगम्बर कसल भी माँ बेस फिर दुआ पर रद्द मिवेन जरे और यहाँ नगाला बेस फिर दुआ पर कबूल वनमत तो गना ची दुआ बिन या अल्लाह या गाला दिन लाख चिक मूल मिन लाख चिक मूल फो गाला चामी मिन पाजी गाला मूल थपनगा मिन था सवा मिन
برانی سی بیاس فی دعا پو خوشی چل فی حاجات پو برانی فاری لحمو اینمین خدا خوری یزول موزین پیلا چیک غدالا دی دعا غدان چل فی حاجات پو غتی فاری سازگار اینمین رب خوانا موزین پین بران لدی سازگار سون سا خدا برانی سی چل فی حاجات پو پوری بین من نمی بین لیکن دا دعا پو فضیلت پو ثواب پو یا نغال یا عمل چلو تا بین زائمی بین دو بھی فضیلت پو دو ثواب پو یا عمل چلو تا بین دنیا گیری یا مشکل کی حل مسونا یا دعا بھی از دے یا سمن نغاسی خدای ندیری علم تلفین پنگی علم پونگلا سبق پو سمجھمو اونی دعا قبول مسوفین من یری دعا قبول سوفین چی پتا یا ملسلخ یا لکیر بین سوگا یا نقصان چی اومن سوگا دے نقصان پو یری دعا پو سفر بسپین دعا قبول سوفین من نعوذ باللہ خدا حسن تغدا اجیب دعوت دا اذا دعان دعا بھی اسنا ہے قبول بین لیکن شرط پچین وہاں دے خود میں جو کھل بسد پا شرط پو یا نگا عبد سو خدا کا اذا سألک عبادی یہ عبد کو نیتینا تو عبد چلے ذربین عربیس کا دیکھا عبد چون لذبین غلام لذبین تو غلامی لس پچین نام مالک پسی چیز نظر یا جوازی بیم غلامی لس پدوین چون نا آقای باری نو چام جا رشتو یدنا سکال فوبیدنا غدان خدای برانینو خدا معبود یانگا خدای عبدین دیو زکا اگر یانگا زندگی رگال چکنا سوال میت پین یانگی دعا قبول میوے غدان دیرین عبد فشن میت غدان عبد شسن میت پین غتی عادت پچین غاسی پیاغ بسنا غا روزہ دکسنا غا صدقہ خیرات مننا غاسی دین نور اللہ پہ بس پین لہذا یا اللہ یانگی دعا پا قبول بیس مطلب خدای نا بدل لنو زبیان آدم ہے خدای نا عوض لنے غاسی دی صدقوں من پین یانگی دعا خیر از صدقوں تو ترود دل بالا کھولی مل سکا دولت لوسو میں یار اتنا سامبو دوئین غانگی بیس پی دی عمل جازت گامت دیو بھی بدل لنو اور وہ سامبت انسان لچر وصفین من عرف نفسه فقط عرف ربه چوک پچ انسان غدان وزن سو یولا علامہ اقبال سے خودی زفین سوسولا سوسو وزن سونا رب وزن واب دویت پین غلا غان وزن مسونا چی بین غلا بویسا حق وزن موین غلا چرمویسا حق وزن موین غلا ایسا عزت مشس پین غلا یری عزت چا مشس پین غلا غان مشس پنا غتا عبدی منزل کو فوب دهان مطلب سوسور چسمت شس خدای درگاه سوسور چسمت شس چسمت شس پی حد پتاتین چسمت شس پی حد پویوتین الہی عبدک العاصی عطاکا مقرم بالذنوب وقد دعاکا فإن تغفر فأنت لذاك أهل وإن تردد فمن يرحم سواك لنور بخشون دعوت پی نوستانے یانا غلا عمل کتاب پیستانے دوسرے سنگ غدا غور چامی بین این علی مشکل کشا حضرت علی پتھلے یاننگی چاہم زانیت پینا علی پتھلے یاننگی چاہم عبادت یت پینا علی پتھلے یاننگی چاہم تقوی یت پینا علی پتھلے شرگو ترگو یاننگا سلتاس پینا دو ان میں مولا سے کسل بیمت پروردگار عالم یری گناہگار بران پو علی سے عبادت استعمال بسد یری گناہگار بران پو یری خدمت حاضر سوست مقرم بالذنوب وقد دعاکا غاری گناہ کن اقرار بنچن چاہ علی نعوذ باللہ علی اس پہ بس بنا دنیای کا دوستدار کن لیکن خدای نعمات کن مقابلیں گا رہی جو کھل بس یا زان سے نعمت پو ششلن میں نعمت پو تیانگا شکر آدھا بس میں شامن چاہ میں شامن یعنی یہ پیغمبر کسل بھی سے پیلا گا رہی پھول بیس یا اورات کے زمین دے سبحانک ما شکرناک حق شکرک پروردگار عالم یہ شکر بیت پہ حق یوت پارا بیسے گا محمد نے شکر ادا و احمد گا نعمت لینا گا شکر بین لہذا انسان لا خدای درگاہ نو دعا بیلا جو سچر گسپین یا نگا سخما ور گسپین یا نگا عبد منزل پہ کو عمر گسپین
خیر دعای قبولیت شرط متوید پین دونی نا خلاصه کلام دو سزدم سیدان به جفول پدوین ngati ze zachas na gon mi gonchas na halal harami tamiz war goset haq halal nuru goni tamiz sona de bran pachin kho abdi manzil gothon min kho abad wen abad so sana dan yana ngado abios qabul wa madan tos abad wana chwen इंसान जब अब्द मंजिल को फिरना खोल ख्वांचा में शेस्पिन दगना अब्द मंजिल ओ फिरदला खुसूसन बिहमदिल्लाह यान गला दुआ औकात को मुकब्बल तन दोने ने चिपचिन और वक्त सहर जो फिर तहज्जुद टाइम पिका तहज्जुद टाइम पिका यान गा दुआ बेसना दन चुकन आशीष दे दुआ पर शोम कबूल वत दो भी टाइम पिक जावन दगना यहां सजदीन शोस सजदीन शख्सना ngasir kuspo yana patamet pin ngala na patayot ngasis munmut apo yana patamet pin ngala patayot ngasi janmi sazo syot na ngala patayot pin ele patamet na ngasit bat feli besat na ngala patayot ele patamet to ngati gunah pura ta ngala na patayot ta khoda la dua bek panga khoda na sang siya pindana chin yana nga muwahhid men yana nga aqida tauhid ngati kamzorin medna खुदाई ना सांस यापे ना तो खुदाई दरगाह ही नंगाते दुआ पर इतबियोस सहरे टाइम पिका या नंगुस रिंचन इस पालबोट जिसमें तिसे का कॉल ब्राने नाजो ना गुरूर फिल्मिन तकब्बुर फिल्मिन नीमी के कुल खुदाई सीधे आबद सो खुदाई ब्रान इंसान से दुआ बियोस दगना परवरदिगार आलम गासिर खैर गुनाह कुल गना सामिन खुदा ला बयान बे जरूरत में पिन दानाए माफी जमीरिन खुदा ने गोजिन यो फिर भी गना ngati छुजो पुचिन ngasi di गुनाह को बेसत या अल्लाह यहां बख्शिश बस अब अल्लाह से ना बख्शिश बेन गाव अखला पागजी यहां से साखों से ना साजो सेमिन स्मोनमो तफसीर ना खुगा बख्शिश चोल चीगा जुल्म बेसर ना तो जुल्म बयां फार बियोस दिल याखमो लाज गामा हुकूक नाज गामा अदा बेसना दगना खुदाए दरगाह मुसना खुदा वंदा आलम यानी नेस्पला बख्शिश बेन अब दी मंजिल का थोने ना बेस पे दुआ पे याना कबूल बेन दगना नी सर से यहां अबद संसो यदि नेस्पला सा बख्शिश सो खुदा का दुआ बेस दरगाह खुदा बंदे दुआ बेसना दगना सन दुआ कबूल मसोन याना लफसुम दुआ बे वखला वहाँ से तवस्सुल बोरखान कुन वहाँ सिफारिश ला बोरखान कुन जिन वहाँ सिफारिश लिखों भी मैंने दिरिन दुनिया के यहाँ लाख कोशिश भी उस गा इंसान चीन नहीं वहाँ दवाई साल नजरत जब तक मोहम्मद और आले मोहम्मदी इस्ताग़वे का दो खाने में इतना खोंग इस्ताग़वे का ज़ुगुसे में इतना गाबरंज की दुआ कबूल में पिन दुआ पबत लेकिन दुआई कबूलियत शरत पुचिन या नंगा सहमन आस्तांदा सो से दुआ बेस फिलदला ngadawe tawassul मोहम्मद और आले मोहम्मद बोरबिन आलम मुसलमान को हैसियत का खुदा का सलबिन सिपिन वक्तहु इलैहिल वसीला किदा खुदा तक में वसीला तुल वसीला मत पर यो बस यहां खुदा ने क्यों मिन दसना जो आती भूलिन यानी ये बेवकूफ़ीन खुदा ने यो भी हिम्मत खुदा का सभी वसीले के जरिए चल वो दे वसीलो चीन जर बना पैगंबर का सलबियत तवस्सलू बिमहब्बतिना इलल्लाह ताला फइन्ना बिना तुहयून व बिना तुरज़कून ले इंसान कुन खिदा में खुदा तथोन में वसीलो नई वसीला तुल और दी कसल को मवदतुल कुर्बा लेतिन अमीर कबीर शोबूर बिहान पो कसल को पैगंबरी रावी खैर इब्न अब्बास इस्लामी चुप पचे मुत्तफक अलैह रावीन नई जरी के खिदा खुदा तक वसीला चल खुदा ही ना खिदा दुआ चल चा नई वजह से के खिदा खुदा रिज़्क़ से जबिन इतपिन नई वजह से के खिदा जिंदा इतपिन इन्हें मुसलमान कुल पैगंबर कसल व्युमा खिदा ना हयात थोप से ना नई वजह से का खिदा ना खुदा रिज़्क़ से जबिन ना नई वजह से का और दिरिंग आलम कौन होता है आले मोहम्मद शुक्र है खुदा तक डायरेक्ट गुजर बात भी ये सर से और वैसे भी गाना गाना जो फुल बस दुआ तवस्सुल खमसा
تشفور سيد شمنا دعاء من طرف دعاء توسل خمسة بنده إلهي بحرمة خمسة التي هو محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين وسادسهم جبرائيل عليه السلام. كم أز كم غاتي أوراد حتى كنا يقين يوم دعنا زيان ولا دليل شو زبي دعنا زان بدعات هنا جائز هنا ناجائز هنا السامنا يا فرق بين بدأ محمد وآل محمد يا معرفت مسؤول في وجه سيكا ديني واقع كربلا پیشوں فين مدنا قرآن حافظ إننا صوم صلاة پابن إننا سامتا صوم صلاة پابن صوم فين ميجي أتكون فيق بدا بيوس محمد دي فيق بيوس سيدين شخصنا حسين رسول کی شخص لو خدا حکم بيوس محمد حسين بفس من نيا سيدين قوم علين يوسف شخص پيان إن على مسلمان كن محمد پپت تھالے عبادت الہی یا نبی اشس بنا اور دوسرا فيق إن پا گنده روز عاشور یک پو جمعین دیری نورواشن سے جمعراتی سنلا جمعی جگہ سنلا چھونلا چلولا مرسیا میزر بین جمعی جگ پو روز عاشورین این من یانا مرسیا زر بین عاشورائی جگلا اور دنے اللہ میں حوالی دلت دے لے اسلام ندر سے عجب مذاق چبت مسلمان کو نہیں چیبنیو جوس مسلمان چی قتل بیسنا من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم اگر قرآن آیتین چی سی مؤمن چیک عمدن قتل بیسنا کوئی ٹھکانو جہنمین جو قرآن آیتین اوہ عام مؤمن قتل بیسنا اوہ دیلین کربلائی کا سبت رسول پیغمبری رستو دیگا کھورا چھالفو مسلمان گامل تھون سے تیاں دو ماتوں پیغمبری چھو ان مزغامل وزن یتیاں دو ان میں حسین کربلا لا شہید بیت سگلو چی درن اللہ اکبر درن عجب میں نا نعرہ تکبیر بلند بن پیغمبری چھو شہید بیت دجالا اور شہید بیت شمس نگا ایجی خوز بیت دنیا منمگانس ٹھوب سنس دنیا عمر ابن سعد سزرت عمر ابن سعد لتجيزس ليه جمي وحرنست جمي في عصيرتهم كم زرد مدان قبلهم وزين وامت دنيا توب سونست حسين شهيد بنا دنيا توب سونس قبل الجون بقوين پتا وامت ده وخلا يه نتجيزس لو ليه حسين سار اقدس بو نزي ويكل سو حسین صرف نزدیک السانا حسین گام مسجد شخنا حسین دو پا قبلہ کٹ بین یاد سے کم ادھا قبلہ وزن میں مسلمان کل تاریخ در پیغمبری چھے سر اقدس پا دونو نزدیک ہوئے کہ یا سنو جمعہ بیس بین پھیغنا فرق شس اگر پھیغ فرق مشس پا یانا آل رسول معرفت مگوا پھیغ بیسنا دجغلا کربلائی کا پھیغ بیس پی یزیدی پھیغ پلی یعنی کی پھیغ فرق مت پین عبادت سم سے بیوس لہذا دعا قبول و شرط پچن آل محمدی چخم من طف و توسل بربو یانا واجب ان جب تک آل محمد توسل بورے بنتنا یعنی یہ دعا قبول میں توسل ہمارا آخری جملو گندے جناب یوسف مصر بادشاہ سوس زلیخا لا یوسف مطوبس گندے کھار پھان عزیز مصر شیس زلیخا تھان لدوس محلہ چل فین میں دعا چی بھی قبول ہونا چی خلوص شرطین کردار گفتار لحوار گوسپین حلال حرام لفتار گوسپین جل سو فی زلا دعا بے طریقو چین خلوص اخلاصی کا زلیخا یوسف مطوبس دغنا مولا سمس تا محلا لفشل بلا یا محلا یحسید پی زلیخا لسمس لے ngا یوتے ngا ملکہ یوت پی وحلا یوسف ngاری چون انمی وحلا چمچیگ لا جوڑا ویب گیا 400 جوڑا حضرت یوسف لا زلیخا چن پین ماں انہیں پی وحلا
ngasi Yusuf la yo tergas na Yusuf hamisha yo kasal bi ngutsu ngani khoda la jikset ngani khoda la jikset wana diri nga Yusuf bi khoda la doa chibet ma lafchul fain me diri nga Yusuf bi khoda la doa bet Zulekha se dahan la dunya siyot la Yusuf bi khoda ni mi gi otkun खुदा का हदीस को चीत पिन लेब्रान ख्यांगी ngài फेलो गोंबा चिक तो ngài जात पुदी खिरी फेलो गोंबा चुतामिन ngada dahan खुदा फेलो मवाइद पिन जुलेखा लाफचुल इन मिमोस जरत ले यूसुफ खुदा याला यन मिन्ना यरी यूसुफ ngala शजबस चीरे खुलूसिका वैसे हमारा यूसुफ फिर गालू फुस गई युद्ध भी दो बेकास नियंत्रण का खुदा ला दुआ बेस ले यूसुफ ही खुदा यहाँ ला यन मिन्ना यरी यूसुफ यहाँ ला शर्त बेस देखा जुलेखी दुआ पर शंपा में यूसुफ का वही नाजिल सोफिन यूसुफ यहाँ शास गए चुनमे चिकित मुची रांचिक्तोस यूसुफ शास शोभुन यत्पिन जुलेखा ला यूसुफ ही त्रिजुम फारसा चिकला नमोले त्रिजुम मोमेंटू दो जखाश यत्पी यूसुफ निमोर थोन में हिसाबी का मोल तुझुमोस मोलो वजन सुवाक़ी यूसुफ खुदा ला नहीं यन मिन्नो गादी लालफ चलम दुख से मो या मर्ची का लड़ियाँ लतास सजदी फोस ले यूसुफ खुदा ये रीड गया उसको कादिर अला कुल्ली शै इन्नो न्यू युफुल फदोइन ले यूसुफ खुदा जरे जुलेखा ला खुदा वंदा आलमी यूसुफ शायद भी ना ngada मुसलमान में ना ngati दुआ चा कबूल मिगो चिगो फिरंग जो से दुनिया ज़ाहिरी लफास्तों ngati नफसानी ख्वाहिशात स्किरतों फांसतों देगामा फांसना ब्रनी क्यों ओसना दुआ बियसना यानी ये दुआ इंद अल्लाह कबूल वन चिक ये सरसी तवस्सुल लबरे मिन तहलन दुआ बियसना इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ यानी ये दुआ कबूल वन यो भरे गुंदे बादशाह कुनी ना हिंदुस्तानी बादशाह चिक सुल्तान कैस सिदों ना आम हमेशा दरंदे ज़िगामिंग नाफूद तांस या हुसैन ज़रबा ना कैस ग़मी नाफूद तो या हुसैन ज़रबा सकोस कैस बादशाह चिकी मिंता फोइन खो बादशाह संबा मक्खित खोली लसोस तवस्सुल दुआ बियसना दिल सहमन ngati rohi ka ngati musibating syakh sangamada yana ngatos sultan qais makki delin la sons dere rerak thum khoyor dan evden magga ma chade chade usum akhir la basha khanta khers so jangal thon man chiso jangal naljon singe gama bin sos zuigam singe lazben farsi ka singe gama bin sos ओसन सुल्तान कैस किल्लतम अरे दाफो जंगल नाजू शेर में जंगल इन सिंगे गामा शेर गामा से सुल्तान कैस किल्लतस लता खो चिबी को चद मल बेख्शान भरतियों से बातियों से लता खो द्रोस परवरदिगार आलम ताशत आहल तस मपो अहमद आहल तस मिसुद हो मत जंगल स्किल लंगा तक खुश नील तांगोस ता इंसान उजुरे को धोने नील तांगोस ओसन खलासम ता दिगा nga सुजे फुतांगे nga मदीनी नु सित रसूल और गल्फो हुसैन ngaस का जरत सुल्तान कैसे या हुसैन ngadi dombi na musibat pine ya fudaton ni rohlashos skatch khozes nizes सुमेर से स्कट पिका सुल्तान कैस लचितो जोंचिक लनास्ता पेचिक निकाब तान से हाई बेच खुरी फल ओमन खलासम शुक्रिया अल्लाह ngari song butet egani michik owang musafir chik tapechic egan owang ngari stro but yo same man na dere der tapo ahan o fir tapo nimorthon mana सुल्तान कैसे कंदर पिसिंगे का मच्छा से आहान और फिर तभी कंदर खोर्स चुक खोर बना दे आहान शाख फिर तपो से कसल भी होती है सुल्तान कैसे क्या सोता किसी शोबुतिन क्या सो ज़बान खोजस ले खुदाई खासान इन मन यहाँ खुदाई बरगुज़िदा ब्रंच नहीं ना
यहाँ सुइन नंगरा कसल भी यो जरन जिंदर तपुरते गन बाबत ते गन दुख बावन द सिंगे गामासी आहा नशा फेदर तपोवी और गोगा पर खुदी उदम कंट्रोल दछु तुत पन खोलो यो पस मारिफत सोस इन मन जो खुदाई खासान चिन में सुल्तान कैस त्रिस इन अले खुदाई खासान यहाँ सुइन यो जो हुल बिना आहा नशा फेर तपज कसल बिवत ले सुल्तान कैस क्या सूलस का दिसत पा सूल क्या इस्तिगासा बेसफिन पा सुई मिनता क्या लेन फिन पा खोज हुल बेसुआ मदीना ला सिब्त रसूल यल्फो हुसैन शख्सियत पिन व हुसैन मिनता लेने फरियाद बेसफिन यो चुक खोज जो हुल बिना देर तपसी कसल बिवत ले सुल्तान कैस खिरी हुए का हुसैन शफिन है व हुसैन इब्न अली यो कसल भी मना खो गोगना नती हुच फरियाद बेस बेंचिन जुफुल बेस ले सिब्त रसूल या हुसैन इन्ना येरिर गोगाव पोगाम अक्षा के गाल से ना येरिर गोगा थालदू मुतफ होसना नी पैगंबर सोसेस मदीना ला इज्जत न एहतराम गेत पिन येरिर गोगाम पे कक्षा मुतपन दिचिन जुफुल बिना जनाब हुसैन से कसल बिगत ले सुल्तान कैस क्या से इस्तिगासा बसे नी मिनता लेने फरियाद बस भी वहला नसे करबला मुअल्लाई का जात रुकपा अली असगर फामल गुरे शाम न को फिर माला तने लेकेस नीर गोगा एक शागे खबर ट्रेन दुख पे गला जवाब मिलन दुख पे फुर्सत में पिन दोसे खांगे फरियाद बिना नसिल जात रुक पा अजगरी चाहमा छमुना ड्रेसे खागे नु करबला लश्करे किरी वका धन भी ये में क्या सुल्तान कैसे या हुसैन जरस्कत कसल भी मना असगरी छम्बू नद्रस है खगेंगा भी छम्बू करबला लश्करे सुल्तान कैसे रोहला शाफना दिरे या नंगसी सिंगिंग सालना या हुसैन जरे फरियाद यसना हुसैन गते हुए के जामी थोल दे असगर होया दिरिंग करबला का रोज आशूर यल्फो हुसैन ला स्ट्रोक्स करबी बने हाशिमी जवान कुन्ना अंसार गामा रेरा पर रे बेसे बदर जय शहादत हुंस हुसैन ला थान लाना शाम न को फपिस मग निदाबत हल मिन मुबारिजिन या हुसैन हुसैन इज द पशम से दयो हुसैन त्रलतस जवान कुनी सहमर गोबम कुन खरेंगा सतवत दहा ज्वालतास श्रीमन खेमगा ही फरियाद बेतवत जोन चिगला जवान गांव अक्षाना बेमीजिन से जोन चिगला श्रीमन नदर से यतीम कुनी अल अतजरन दब अखला सिब्त रसूल असापो खुरेना करबलाए थांसकिल शख्सत थांसकिल शख्सना हुसैन से इत्माम हज्जत का सलवत हल मिन नासिरिन यंसुरना मिन आल अहमद मुख्तार हल मिन मुगीसिन युगीसुना दिरिन करबला पैगंबर सोची फरसो से हुसैन इस्तिगासा करबला थांसकिल शख्स इस्तिगासा का सलवस द इस्तिगासा बिना चिक शोबे अशी रिवायत बत चिक पो खेमगा हिना हुसैन नाम संग इस्तिगासा करबलाए थांसकिल शख्स बिना करबलाए थांसकिल लना इस्तिगासा बिस फिलजला हुसैन इस नलम पला खेमगा हिन मुस्कत को ना हुसैन शख्सत हुसैन खीमगाही शखना हुसैन इस सहमा मिगलम लचित हुए हुसैन इस्तिगासा बस दवखला सय्यद सज्जात इमाम ज़ैनुल आबिदीन नतपी थी चसगियत हुसैन फरियाद पो चिक इमाम ज़ैनुल आबिदीन इस नलम पुलकोस कोसना सय्यद सज्जाद से लापिनु असापो घुरे नंचा ज़ैनबा नी बाबा चिक फारसा चपो नंगी बाई रोहला शासत
ज़रा सैयद सज्जाद मस्जिद अलाफिन ये सरे से हुसैन इस्तिगासो कना शोबी अशी रिवायत बेत जनाब रुबाबी फामला अली असगर खुरयुत जो से जसुम पो छुचते जंगा चते बेहाल सुसयुत दो बिगड़ सक वासी करबलाए थांस किल्ला निदा बिना अली असगर संबिनु मघट पा जिजी फामला मघट पा असगर कभी हाल लगत कभी हाल लगत जबान हाल का जुगुल ससपर चने जिजी नी बावाला कसल बिगी और रोह बिहान मसोना दहन असगर जिंदा या हुसैन खे बगा है शाहना जनाब रुबाबी से जुहुल वसिबत रसूल ये असगर महमूद पसकुम सत शाम न को भपुल्ला यहाँ से कसल भी सुसंचित हो बंगा हुसैन कसल भी मत रुबाब शाम न को भपुन इसलिए रहमत अम्मा यहाँ से इसरार बेदना न असगर खुदा न तन में घेरत वल्लाह हुसैनी का दुनियाई का तारीख इंसानियत हिनु सूला मथन भी दोंबे दिरी पैगंबरी स्वागत होने हुसैनी असगरी सेंबु फामाला खुर्स खुर बचिक जनाब रुबाबी से हुसैन लकसल भी वत्सिबत रसूल यहाँ से असगरी सेंबु गल चिक्सदे बिस रुबाबी से फामाला खुर्स खेमी फागला खर्स खेरना जनाब रुबाबी से अली असगर इस नैनो पेरे खाई कसल भी पेरा चिक पो यो इन पा जिजी असगर ना या था लता ने तेरी बान यम्बो जिजी में गयोत यरी गोखु से गोला सुमाता से यरी गोंचला बदल बेसे नसिया तानुक पा असगर अम्मा करबला याला वजनियत दिरे जासुम सो करबला का छुचते ये सेरे सिका जज़ाकुम अल्लाह बख्शिश जिजे में गयोत नामे सा यरी वासी यांग करबलाई था लखेरे शाम ना कोफा पे फ्योखलाना खुदा मस्जिद शिगरी का जुल्म नेज़ारा ये इशारा सोना यहाँ बदर जाए शहादत थन फिल जला जिजीमी की ओत दिरिंग जानतु सिकने खेरे दोसे थने फ्याक शोहदा गामा यरी वासी इसके से मक्तल के क्यों से पिन सो फिर शहीद गामा से यरी वास शख्स मन पो कौसर छुमी थूमिन जिजीमी की ओत यहाँ सा शहीद सो फिल जला यरी वाशा से मन्ना असगर यहाँ बलबिस इन नसम वाशा से मन्ना यहाँ सा चुना ये जिजी असगर सुमेरे सिका जिजी नसीहत पो यहाँ ला यो इन जिजीमी की ओत अब्बास योदे मन पो अली अकबर योदे मन पो कासिम न बाकी अंसार कुन शख्स योदे मन पो यरी वही फ्योखला वही इर्गो का दुश्मन इदाना नेजा मथन भिन जिजी में की ओत यहाँ थाला घेर फिल जला यरी इर्गो शोक योदे मन पो यरी वही का दाला नेजी थोंची असगर यावी थोन मचुक देना से हाथ कुन ब्यास फिल जला जनाब हुसैन से असगर सहमत संबू खुरे करबलाए थांस किल्ला शख्स जहाँ शाम न कोफा पिस मक गामा सिल्तनियत उमर इब्न सादना शिमिर मल उन दोनों सिर मांगत ले हुसैन ला योत्पो गामा जवान गामा छमना हुसैन लस गिरधा छत जपो दरे हुसैन जिक से चपो हुसैन गदाना सुला बिला कुरान फामला कुरशासत हुसैन गिमोर शख्स न कसल ले शाम न को भपुन न कुरान कुरशासत सुगना ngala yazid haksasat sugna agar nga beat ben sukpina nga si qasim galba patas nala kaki abbas nahra al-qamala shahid wa patas nala boy jawan akbar karbala
Baskilla nezatun mapatadunu. Le Shamna kofapun. Nga Quran blan lazam se. Kidala nasulana nga mashafin. Amma Quran natiq perazer bi Quran bhamala gure shakhsat. زرنا جناب حسين سے شام نہ کو پھر مغلا کسل بھی وت لے شام نہ کو فپن کھتی نزدیک کھتی نظر انو کھتی مینو خطا ان ننگا حسین ان کھدالا دشمنی ننگا حسین نیت اما زر بنا خیمہ گاہینو یتیم گاما ندرسے ذات رکپا بوئی ازغار دیرین جو سمسون چوما تواس کم سنچن چاہما حلقوم کل رچت کدین اگا سوچ اگلا رحمیتنا کدی شزده نی ازغار لچشن چمین یو کسل بیوس دو بیز دلا جناب حسین سے علی ازغر مخاطب سنسنا کسل بیوت بوئی ازغر بیلا قیامت لا بہانہ ملوس پلا اتمام حجت بوئی میں گیوت یہاں سے یریل ساہمہ سکم بھی حسو شام نکو بھپلا چلتانی ازغار دے بخلا جناب علی ازغر ساہمہ کھم چوف حسن شام نکو بھپر مغلطنت دمن شام نکو پھر مغینو فریاد شروعت دے بخلا عمر ابن سعد سے حرملہ ملعون لسکلت لے حرملہ اقت کلام الحسین حسینی تغریر پچت حسینی چہمہ کسر کن چدب ہوں حسین لا تغریر بیچگن میوک کھان سی جواب من دو احلا حرملہ ملعون خیرنا دیوں سنپا دچ کیوں سے حسینی پھاملیت پی ذات رک ازغار بیولا کھول دا دیوں سنپا دچ اشارہ بیت کمانین کیوں سے تیانوک زر مننا کھومل اونی لاقپینا لاقپادر دابو دوت نیس رسگیان دا کیوں سے تیامتا یار بیس حرمولی لاقتونا دابو دوت دب اخلا شمیر مال اونی سے حرمولا لزرت لے حرمولا شام نا کوفینو کھان چوفون نیزہ بازیلا دا تیامالا مشہور سوسا مت پین دی رین نیس کھری لاقپینا دابو دسوس کھانا داتی عمل کھان جک سچپو دو اخلا حرملہ ملعونی سے زرت لے شمیر لے حسین ابن نمیر نسی داتی عمی وحلا کھانگیر گپی اوسا چی خیمگالا تندگی نی لاقپو در دابود پی مقصد پو چی ناظر بو سمر سے کھو ملعونی سے کمانین دابرس ازغاری فیغل اشارہ بد لاقپو درنچن دو اخلا حرملہ سے زرت لے حسین ابن نمیر کھان حسین خیمگاہی کی چلتوس میگلام لطھو مدمے ناسی دچے بسیتی آما حسین اہل حرمی خیمیز گوے کا چونچہ معصوم بہوچی گی گوے کا قرآن پکلنا خدا لا دعا بننا پروردگارا عشق ازغر توالا کیسے دا دعا بیان کو خیمہ گاہی کنا ازغر لوگ سنگ قرآن گوے کے کلن دعا بیان پو سوئن پا حسین ابراہمر سکینہ خیمہ گاہی بطولن دعا بیت پروردگار عالم عشق ازغر تالا کیسے ازغر یعنی بھاری نسلوز دو اخلا حرملہ ملعونی سے حسین ابن نمیر لزرت لے حسین کھانت ہوں میں حسین خیمگاہی کنا نسو لوب جیپا میگی ات بہوچگی گوے کا قرآن پو کھلے خدا درگاہی فریاد بننگ پروردگار عالم اش ازغر اری فاری سرخ سے ازرے نالا یوت ہو مننگی لقپا دارت نیمی گی ات کن درنگ سکینہ اربطولنے گوے کا قرآن کلے
هرمولا إن سان سكينة من لقب دربنا ديرين غدان سكينة تنا تنا ملين غدان سكينة دمبو سامس يا نغا يا حسين درموسنا غتي تنغو جا قبول ميغو يقينا قبول كن دوا أخلاقهم الأونسي أخسو مرسيكا بيوسم بادتك هرملا ملعونسي أصغري في الله إشارة دوا الله خيمة غاهي كنا ربابي سلطانيوت روحانيس كاديكا كسر بيوت أصغر أهانو أميدا جنو لنوت زيزيمي جوت يعني يري هلكم بجنو تاسيو بازي يالا مفوقا يري بابا لفونا يري زيزيران ممت أصغر دوا الله هرملا ملعوني داوسه أصغر الصحمة هلكومي كفوت أصغر نصات هنسه ذات ركبا نازك هلكومي كا ديوسم بدا فوقنا أصغر هلكوم بورغله حسين الصحمة رستات بلا فوت روحاني اسكاديكا أصغر همغالو سنجي هلبياس سسپار ريچاري زيزي يا باسيج بسه أصغر إنجان بوته بسه هلكومي كا دالان أما يي كهما فغوانا كهما رجالا بابالا فوساتي دوا أصغر الصخمة كوبا كونسه حسين الصخمة في على تشوس في على تشوس السلفان وزربتك سفي على نسكت أمت يا حسين معصوم أصغر كوبا كربلاء سلام فوق كربلاء سك أصغر كوبا فونا قيامت تصغر تسكبه حسين أصغر الصحبة كوبا خنم لفام إشارة بت خنم لنداوت حسين أصغر كوبا خنم لغرب خنم لتاقن بوحلر يلفو حسيني أصغر الصحبة كوبا صحبة ودون بلس كسنا أصغر صحبة جنازة كرنا خدای درگاه جهول بیاد پروردگارا یاد پاگاما یعنی درگاه قربان گسه کسی چلاشی باید ذات رک پا اصغر قربانی یا قبول بیاد الله لا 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 لا